سید الشہداء ہے خراجات پیشکش ہوتے ہمیں گزارش کرتا ہوں جناب دانش کے مرحوم صاحب سے کہ وہ بتائیں مناظرات پیشکش چکے ہیں آپ کہیے مولانا آ رہے ہیں ادھر آگے آگے تنویر بھائی فون کریے حسینہ کو
آئیے اندر آئیے آئیے اندر آئیے صلی اللہ محمد وآل محمد لفظ ہندی کا استعمال رسول اللہ نے چار لوگ کیے علی منی فاطمہ منی حسن منی حسین منی علی مجھ سے ہے حسن مجھ سے ہے فاطمہ مجھ سے ہے حسین مجھ سے پوری کائنات میں یہ چار لوگ رسول سے ہیں باقی جتنے بھی ہیں وہ رسول کے ہیں جتنے بھی ہیں وہ رسول کے ہیں اس وقت جس وقت یہ مجلس ہو رہی ہے ادائے فاطمیہ میں ادائے فاطمیہ کی آج پہلی مجلس ہے یہ خمسہ مجالس ہے اللہ تعالیٰ کے بچوں کو جو یہاں اوپر ادا کا اہتمام چار لوگوں نے رسول اللہ سے تلاوت کا دعویٰ کوئی آج تک پانچواں پیدا نہیں ہوا کہ جس نے رسول سے تلاوت کا دعویٰ کیا ہو ایک اہل بیت رسول ایک اصحاب رسول ایک ازواج رسول ایک امام امتی یعنی چار لوگ اہل بیت اصحاب ازواج امت اس کے علاوہ کسی نے رسول سے قربت کا دعویٰ بھی نہیں کیا رسول نے اہل بیت کے لیے یعنی علی فاطمہ حسن حسین علیہ السلام ان کے لیے رسول نے کہا یہ مجھ سے ہیں باقی چاہے اصحاب ہوں چاہے ازواج ہوں چاہے امت ہو یہ رسول کے ہیں یہ رسول سے نہیں یہ رسول کے ہیں کہ اور سے میں فرق کیا ہوتا ہے کہ اور سے میں سامنے کا فرق ہے کہ ایک اجوائن جو ہے وہ ذرا سے میں ٹوٹ جاتا ہے ایک اجوائن ذرا سے میں ٹوٹ جاتا ہے ایک اجوائن ٹوٹتا نہیں جیسے کنویں سے پانی نکلتا ہے جیسے درخت سے پھل نکلتے ہیں وہ اس کا جھوٹ ہے میں آپ کو بتاؤں کہ کیسے اجوائن ٹوٹتا ہے اصحاب جڑے ہیں صحبت رسول کے اجوائن سے اگر محفل سے اٹھا لیے جائیں تو وہی ٹوٹ جائے گا اصحاب ازواج ہوئی ہیں نکاح کے اجوائن سے اگر طلاق کی قیچی چل جائے تو اجوائن ٹوٹ جائے گا ہم آپ جڑے ہیں کرنے کے اجوائن سے ہمارا اجوائن بہت کمزور ہے مگر علی فاطمہ حسن حسین محمد سے وہ اجوائن سے جڑے ہیں جسے کائنات میں کوئی نہ توڑ سکتا ہے نہ الگ کر سکتا ہے نعرہ حیدری نعرہ سلوات جن کی یاد میں مجالس منعقد تھی رسول اللہ کی اکلوتی بیٹی اللہ نے رسول اللہ کو دو بیٹے عطا ایک پہلا بیٹے جناب قاسم
वाहिद था। तो ये दोनों कमसिनी में इस दुनिया फानी से रुखसत कर गए। जब दुनिया से रुखसत कर गए तो अबू लहब ने और अबू जहल ने और मक्के के और रसूलुल्लाह के मुखालिफीन ने रसूलुल्लाह को अब्तर कहना शुरू। अब्तर के माने ये हैं कि जिसकी नस्ल कता हो जाए, जिसकी नस्ल खत्म हो जाए। रसूल मक्के की गलियों से गुजरते थे मक्के से, तो ये रसूल को अब्तर कह के चिढ़ाते थे। मगर मोहम्मद उसे कहते हैं ना अपने लिए दुआ की, ना दुश्मन के लिए बददुआ की। ना अपने लिए दुआ की, ना दुश्मन के लिए बददुआ की। और आलम यह है कि सर झुका के गुजर जाते थे, दिल पर चोट लगती होगी कि हमने अब्तर है, हमारे कोई औलाद नहीं है, बेटा नहीं है, तो ये हमें अब्तर है। कभी अल्लाह की सरकार में खड़े होकर रसूल ने दुआ भी नहीं की कि या अल्लाह, ये मुझे दुश्मन अब्तर कह रहे हैं, मुझे बेटे अदा कर, बेटा दे। कभी न दुआ की अपने लिए, न दुश्मन के लिए बददुआ की। मगर मामला यह है कि अगर किसी ने अल्लाह को कुछ कहा तो मोहम्मद बोले, अगर किसी ने मोहम्मद को कुछ कहा तो अल्लाह बोला, और अगर किसी ने इन दोनों को कुछ कहा तो अली बोले, अली बोले। कुरान ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर, मेरे हबीब हमने तुम्हें कौसर अता किया। कौसर के माने कसरत नस्ल की, हमने तुम्हें कौसर अता किया। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर, इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। वो जो आपको अब्तर कह रहे हैं वही अब्तर हो जाएंगे, उन्हीं की नस्ल मुनक़ता होगी। कौसर कहते पहले इकराम किया कि मेरे हबीब हमने तुम्हें कौसर अता किया। अभी अल्लाह ने ये सूरा भेजा है, मेरे हबीब हमने तुम्हें कौसर अता किया, और अपने हबीब को एक बेटी जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अल्लाह ने अपने हबीब को बेटी अता की। हमेशा नस्ल बेटे से चलती है, किसी की नस्ल बेटी से नहीं चलती। अगर नस्ल चलती है तो बेटे से चलती। मगर खुदा की कसम, अब्तर कहने वालों की नस्ल का पता नहीं है। ना अबू जहल की नस्ल का पता है, ना अबू लहब की नस्ल का पता है, ना अबू सुफियान की नस्ल का पता है। मगर नस्ल मोहम्मद आज तक कायम है। नस्ल मोहम्मद आज तक बेहम्दुलिल्लाह कायम है। अल्लाह ने अपने हबीब को एक बेटी दी, और ऐसी बेटी जो ज़ामिने नस्ल रसूल बनी, ज़ामिने नस्ल रसूल बनी। अज़ीज़ान मोहतरम, ऐसी बेटी लोग कहते हैं कि रसूल की 4 बेटियां थी। एक गलत प्रोपेगेंडा कि देखिए अगर 4 आदमी झूठ बोल रहे हो दरगाह के मैदान में खड़े होते तो लोग कहेंगे झूठे हैं, आप भी कहेंगे झूठे। अगर पूरा इलाका झूठ बोल रहा हो तो झूठ सच समझ में आता है। ये आप भी कह रहे हैं, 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 आप भी। हर तरफ से एक ही आवाज सुनने को मिलती, हर तरफ से एक आवाज कि रसूल की 4 बेटियां थी, रसूल की 4 बेटियां थी, रसूल की 4 बेटियां थी। पैसे दे दे के दिरहम दिनार मौलवी से रवायतें लिखवाई। इस कुतुबखाने में गए किताब खोली, रसूल की 4 बेटियां थी। उस लाइब्रेरी में गए किताब खोली, रसूल की 4 बेटियां थी। 4 बेटियां, 4 बेटियां
اللہ سب سے پہلے آنسو کو لے لیتا. 4 بیٹیاں تو لکھتی ہیں مگر چھوٹ میں یہ بھی لکھے اس وقت میں کہ رسول اللہ نے اعلان نبوت سے 5 برس پہلے اپنی 3 بیٹیاں تینوں کافروں کو بیاہ دی. اعلان نبوت سے 5 برس پہلے اپنی 3 بیٹیاں 3 کافروں کو بیاہ دی. یہ بھی لکھ دیا چھوٹ میں. بھائی آپ سب پڑھے لکھے حضرات ہیں, ذرا سا ٹائم کا کیلکولیشن کر لیجیے کہ رسول اللہ کا پورا 25 برس کے سن شریف رسول اللہ کا 25 برس تھا جو پہلا جناب صلی اللہ. اس پر نہ کوئی اختلاف ہے, نہ کوئی مناظرہ ہے, نہ کوئی مذاکرہ ہے, نہ کوئی لڑائی ہے, نہ کوئی بحث ہے, نہ رکھتی ہے. سب مانتے ہیں کہ رسول اللہ کا پہلا بیوی خدیجہ سے ہوا تو سن شریف 25 سال کا تھا. شادی کے 5 برس تک رسول اللہ کے یہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی, نہ بیٹا ہوا نہ بیٹی ہوئی. تو 25 میں 5 سال ہو رہے کیجئے کتنے ہوئے 30. اعلان نبوت کب کیا 40 برس کے سن میں. میں جناب قاسم اور جناب طیب کی بات نہیں کرتا. اب آئیے بیچ میں کتنا وقفہ بچتا ہے 5 برس, یعنی 25 برس کے سن میں ہوا. 5 سال تک کوئی اولاد نہیں ہوئی. 30 سال اعلان نبوت 40 سال نے کیا. وہ کہتے ہیں کہ 40 سال اعلان نبوت سے 5 برس پہلے, تو 5 سال اور بیک میں لے جائیے کتنے بچتے ہیں 5. تو مجھے وہ معجزہ بتائیے کہ 5 سال میں 3 بیٹیاں پیدا بھی ہوئی, پلی بھی, بڑی بھی, جوان بھی ہوئی, کافروں سے بیاہ بھی دی. محمد بلندر صلوات. عزیزان محترم, یہ ہے جناب فاطمہ. اللہ جس کو بیٹی عطا کرتا ہے اس کے دروازے پر پیغام. اس میں لڑائی جھگڑے کی, اختلاف کی بات نہیں. بیٹی کے باپ کے پاس رشتے آتے ہیں, چاہے نبی کی بیٹی ہو, چاہے وسیع کی بیٹی ہو, چاہے ولی کی بیٹی ہو, چاہے جاہلی کی بیٹی ہو, چاہے مرتوب کی بیٹی ہو. بیٹی کے باپ کے پاس پیغام آتے ہیں اور بیٹی کا باپ اپنی بیٹی کا کفیل ہوتا ہے. اللہ نے اس کو کفیل بنایا ہے, کفالت. وہ جس اچھے گھر میں چاہتا ہے کہ میں ہندو مسلمان کی بات نہیں ہے, جس اچھے گھر میں چاہتا ہے اپنی بیٹی کی شادی کرتا ہے. رسول اللہ کے پاس بھی پیغام آنے لگے. دولت والوں کے پیغام, جتھے والوں کے پیغام, بڑے لوگوں کے پیغام رسول اللہ کے پاس جب آتے تھے تو رسول کہتے تھے کہ مجھے اختیار نہیں. ارے تو یہ فرماتے تھے کہ مجھے اختیار نہیں. میں کہوں یا رسول اللہ, آپ کے دہر اقدس سے یہ اچھا نہیں لگتا کہ ہمیں اختیار نہیں. جسے نالائنے پہنے ہوئے کعبہ قوسین تک جانے کا اختیار ہو. پھر سنیے, جسے نالائنے پہنے ہوئے کعبہ قوسین تک جانے کا اختیار ہو, وہ کہہ رہے ہیں مجھے اختیار نہیں ہے. تو یا
प्यार मुश्किल कुशा मुश्किल में फंसा था। ना मैं ये कहूँगा कि साहिब नहजुल बलागा को कोई लफ्ज नहीं मिल रहा था, अदब माने था, रसूल की बुजुर्गी माने थी, खामोश बैठे हुए थे और रसूल अली को देख के मुस्कुरा रहे। रसूल तुम बैठे, अली सामने बैठे, सर झुका हुआ है, हया माने है, अली सर नहीं खा रहे हैं। इतनी देर में जिब्रील आए, आगे कहा है अल्लाह के रसूल, खुदा ने बात दुरूद और सलाम के लिए कहवाया है। ये जो अली आए हैं आपके पास, भाई रसूल भी जानते हैं, तो रसूल भी जानते हैं, तो फिर चाहे नबी हो या इमाम हो, अल्लाह ने इनको इल्मे माकाना मायकून दिया है। अल्लाह ने इनको इल्मे माकाना मायकून अता किया है। ये जानते हैं ये यहाँ क्यों आए हैं, मगर खामोश है, बेटी के बाप है। जिब्रील ने कहा अल्लाह के रसूल, खुदा ने बात करो तो सलाम के लिए कहवा कि रिजवानी आए हैं, ये आपकी बेटी फातिमा का रिश्ता देखिए। और अल्लाह को ये रिश्ता मंजूर है, अल्लाह को ये रिश्ता मंजूर है। और अल्लाह ने अर्श पर आपकी बेटी फातिमा का हक अली के साथ पढ़ दिया। मैं कहूँगा या अल्लाह, न लड़के से पूछा न लड़की से पूछा, कैसे पढ़ दिया। हमारे यहाँ तो इजाजत ली जाती है, चाहे लड़की से चाहे लड़के से, मुमकिन है जवाब आए कि वकील थोड़ी हूँ, खालिक हूँ।
4 लड़कियों का बाप है तो सोचिए वो 4 बड़ा मरता है कि कैसे वो अपनी बच्ची की शादी करे। जो इस्लाम में शादी का मेयार है और जो इस्लाम में शादी का चलन तरीका है वो रसूलुल्लाह ने राइट किया मस्जिदों में। कहा अली ये बड़ा बेकार है। मौलाना जरा लेके आए, सहाबा बोली 500 दिरहम की मौलाना की जरा फरोख्त। उस 500 दिरहम में मौलाना रसूलुल्लाह ने सामान जहेज का मंगवाया और अपनी बेटी का हाथ मौलाना से करता। अगर जमाना अली और फातिमा के तर्ज पर शादी करे तो आज लड़की का बाप परेशान ना हो, लड़के का बाप परेशान हो कि बेटा अगर तुम्हें कार चाहिए है तो इतना कमाओ कि इतना महल दो तो वहां से तुम्हें उसी महल की कार आएगी। अगर तुम्हें फ्लैट चाहिए है तो इतना कमाओ कि तुम महल दो और तुम्हें फ्लैट मिले। यह है इस्लामी शादी। समाज ने मजहब को जकड़ लिया, सोसाइटी हावी हो गई है मजहब पे। अजीज़ान मोहतरम बहुत पुरानी गुफ्तगू हो जाएगी अगर मैं इसका गुफ्तगू करूं बात को तमाम करते हुए कि रसूलुल्लाह ने मौला अली को देखा, कहा अगर अली ना होते तो मेरी बेटी फातिमा का कोई हुक्म नहीं था, मेरी बेटी फातिमा का कोई हल्ला नहीं था। फातिमा तो नहीं पर्दे के पीछे, अली रहे पर्दे के बाहर। जमाना अली की फजीलत को देखता है, फातिमा को पहचानता है कि जब अली फदाइल के इतने सीने तय करते हैं तब कहीं जाके फातिमा के बराबर थे। अलीजान मोहतरम ये रसूलुल्लाह की बेटी जनाब फातिमा जालिमों ने रसूल के बाद इन्हें चैन से जीने लगी। बीवी ने मसीहा पढ़ा, सुबह तलैया मसाए उल्लो अन्हा, सुबह तलैया ललियां से नंदी आ गया। ए बाबा आपके बाद हमारे ऊपर मुसीबत पड़ी कि अगर दिलों का पति तो तारीफ की शब्द में तब्दील हो। ए बाबा अगर पहाड़ों का पति पहाड़ ऊपर पैदा हो जाते। हाँ बीवी फातिमा जहरा को है जिनके दरवाजे पर आग लगा दी गई। रसूल बेटी के दरवाजे पर आते थे और कहते थे अस्सलामु अलैका या अहले बैत नबुव्वह व मादन रिसाला। ये अहले बैत नबुव्वत तुमको हमारा सलाम हो, ए मादन रिसाला तुमको हमारा सलाम हो। आमीन। ये जोड़ी पर रसूल सलाम करते थे। जमाने में जोड़ी प्यार लगा दी। फातिमा दीवार और दरवाजे के बीच में आ गई। जनाब मोहसिन की शहादत हो गई। अल्लाह अल्लाह अस्मा को बुलाया। कहा अस्मा यहाँ का तरीका मुझे पसंद नहीं। जिस तरीके से यहाँ मैयतें उठती हैं, जिस तरीके से यहाँ जनाजे उठते हैं, मुझे यहाँ का तरीका पसंद नहीं है। अस्मा ने एक संदूक बनवाया। इसकी भी 2 बातें मिलती हैं कि एक संदूक आसमान से आया और दूसरी बात यह है कि अस्मा ने तैयार किया। जब अस्मा ने संदूक तैयार किया तो रसूलुल्लाह के बाद फातिमा के चेहरे पर पहली दफा हंसी आई, मुस्कुराहट आई। कहा अस्मा अल्लाह दुनिया और आखिरत में तेरे पर्दे को सलामत रखे। मैं कहूँगा ए बीवी अस्मा को पर्दे की दुआ दे रही है, ये दुआ ज़ैनब में कुलसूम को दे दीजिए। अल्लाह अल्लाह बीवी खुदा की कसम आलम ये है अजीजों के मौला अली को बुलाया, मौला अली से वसीयतें की। या अली आप भी मुझे गुस्ल दीजिएगा, या अली आप भी मुझे दफन कीजिएगा, या अली रात के अंधेरे में मेरा जनाजा उठे, या अली फुला फुला लोग मेरे जनाजे पर ना आने पाए, या अली आप गवाह रहिएगा
کہ یا علی ایسا کیا دیکھ لیا، کیا بدل راہ سے لیا کر رہے ہیں؟ ابن عباس نہ پوچھا، کہا نہیں یا علی آپ کو میرے حق کی قسم بتا دیجیے ایسا کیا دیکھ لیا؟ کہا سنیں ابن عباس، جب میں زہرا کو غسل دے رہا تھا تو رسول کی بیٹی پہلو کی پسندہ شکست تھا، فاطمہ نے مجھے کچھ نہ بتایا، صحن خانہ میں لا کے نبی ترقی گئی، ایک بچے کو آواز دی، زینب ماں کا آخری دیدار کرو، کلثوم ماں کی آخری زیارت کرو، بیٹا حسن آؤ ماں کے چہرے کی زیارت کرو، سب سے آخر میں حسین کو دیکھا، ہے نا والا دیا حسین، کہاں ہے میرا بچہ حسین؟ یوں تو سبھی رو رہے تھے مگر حسین بہت گریا کر رہے تھے، کہا میرے لال حسین ماں کے چہرے کی آخری زیارت کر لو۔ حسین آگے بڑھے، پانی میں پا کے کھڑے ہوئے، ماں کے چہرے